एक यक लिबास आदमी। थर्ड वर्ल्ड रेस्तोरां की लंबी चौड़ी खिड़कियों में लंबे चौड़े शीशे नस्ब थे। रेस्तोरां के अंदर बैठे हुए भी यूं महसूस होता था जैसे रेस्तोरां के बाहर बैठे हैं। यहाँ दूसरे रेस्तोरानों के मुकाबले में एक अजीब फराखी का एहसास होता था। सड़क का सारा मंजर सामने था। दोहरी खुली सड़क पर से गुजरता हुआ ट्रैफिक, चौड़े फुटपाथ पर टहलते हुए हर उम्र के लोग, कारों में से उतरते हुए मर्द और औरतें और बच्चे, हर कार के आसपास मंडलाते हुए हर सिंफ के भिखारी, बिजली की रफ्तार से मोटरसाइकिल चलाने वाले नौजवान जिन्होंने गर्दनों पर इतने बाल जमा कर रखे थे अकब से लड़कियां मालूम होते थे। गर्द सभी कुछ नजर आता था। रेस्तोरां की आखिरी खिड़की के पास बैठना मेरा मामूल था। चंद शामें मुसलसल बैठने के बाद मुझे यूं महसूस हुआ था कि बैरूनी मंजर के चंद किरदार ऐसे भी हैं जो मुझे हर रोज एक ही किस्म के मामूल पर कारबंद दिखाई देते हैं। एक तो नीली निक्कर वाला गिलगिती था जो बिला नाका दोनों हाथों में पानी से छलकती बाल्टियां लटकाए मेरे सामने से गुजर जाता था। वो मुझे बाल्टियों के बगैर कभी नजर नहीं आया, जैसे बाज लोग चांदी के उन चमचों के बगैर नजर नहीं आते जो वो मुंह में लेकर पैदा होते हैं। फिर एक बूढ़ा कंघियां बेचने वाला था जो कंघी कम बेचता था और भीख ज्यादा मांगता था। भीख मांगते मांगते उसकी बाछें मुस्तकिल तौर पर लटक पड़ी थी और उन्होंने इसकी ठोड़ी को जैसे कौसैन में ले लिया था। एक रोज इसने एक गंजे बुजुर्ग को जो कार में से उतर रहे थे उनकी खवातीन के सामने कंघी खरीदने को कहा और वो इस पर झपट पड़े। मैं लपक कर बाहर गया और बूढ़े को उनकी इज्जत से ये कहकर बचाया कि कंघी बेचना इसकी आदत है। चुनाचे वो आगे पीछे नहीं देखता, बस कंघी पेश कर देता है। तीसरे मुस्तकिल किरदार ने मुझे यूं मतवज्जो किया कि वो मुझे हमेशा एक ही लिबास में नजर आया। अजीब अजीब तस्वीरों वाली पतलून के ऊपर चौड़ी चौड़ी नीली और सुर्ख धारियों वाली शर्ट। मैं हर रोज इस ख्याल से उसका मुंतजर रहता था कि मुमकिन है आज उसने लिबास बदल रखा हो, मगर वो हर रोज उसी लिबास में वार्द होता। जी चाहता उससे पूछूं कि क्या तुम्हारे पास कोई और पतलून या कोई और शर्ट नहीं है, या चलो शलवार कमीज सही, धोती कुर्ता सही, मगर उसके तेवर ऐसे गंभीर और भरपूर थे कि वो बहुत ही हमेशा संजीदा नजर आता था कि मैं उससे उसकी यकलिबासी का सबब न पूछ सका। कई बार ऐसा हुआ कि मैं रेस्तोरां की खिड़की के पास कुर्सी पर जूं ही बैठा तो मुझे यूं महसूस हुआ कि मैं एक लिबास शख्स का इंतजार कर रहा हूँ। उसकी राह तकते तकते मैं परेशान हो जाता और चाय मेरे सामने पड़े पड़े ठंडी हो जाती। फिर मैं अपना तज्जिया करने लगता कि आखिर मेरा उससे रिश्ता ही क्या है। वो एक मामूली दर्जे का मजदूर है। वो रेस्तोरां के साथ वाली दुकान के सामने फुटपाथ के हाशिए पर रुकने वाली हर मोटर कार से मशरूबात के ऑर्डर लेता है और उन्हें बोतलें थमाकर उनके खाली होने का इंतजार करता है। फिर जब वो खाली बोतलें समेटता है और उनके दाम वसूल करता है तो वो 1-2 रुपए अपनी जेब में डाल लेता है कि शायद वो बख्शिशें होंगी, जिसे महज़ब जुबान में टिप भी कहते हैं। कई बार ऐसा भी हुआ है कि रकम वसूल करने के बाद उसका हाथ अपनी जेब की तरफ नहीं बढ़ा। इसका मतलब ये था कि उसे टिप की रकम नहीं मिली। तब वो चंद लम्हों के लिए जैसे सख्ते में खड़ा रह जाता था और पीछे हटती हुई कार और फिर तेजी से मुड़कर गायब होती हुई कार की तरफ यूं देखता रह जाता था जैसे वो अभी पलट कर आएगी और उसका हक अदा कर देगी। मगर फिर वो दुकान पर जाकर खाली बोतलें और उनके दाम मालिक के हवाले करने के लिए फुटपाथ की चौड़ाई तय करने लगता था। खिड़की में से जब भी किसी कार को उसका रुख करते हुए देखता तो मेरा जी चाहता कि वो पान, सिगरेट और मशरूबात के लिए इसी दुकान पर आके रुके जहाँ ये सुर्ख और नीली धारियों वाली शर्ट में बलबूस शख्स मजदूरी करता है। और जब कोई कार वहां रुके बगैर आगे निकल जाती तो मुझे यूं कोफ्त महसूस होती जैसे खुद मेरी हक तलफी हो गई हो। इस शख्स के सामने मैंने जो ताल्लुक की खातिर पैदा कर लिया था वो एक तरह की रिश्तेदारी में बदलता जा रहा था। बज़ाहिर अजीब सी बात है कि एक रेस्तोरां की खिड़की से जो शख्स मुझे अमूमन नजर आता है उसके साथ इतनी कुर्बत पैदा हो जाए, मगर ये कुर्बत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही थी। मुझे कई बार यूं लगा कि मशरूबात की बोतलें ग्राहकों को देते या वापस लेते वक्त वो एक नज़र मुझ पर भी डाल देता है। मगर फिर मैं सोचता कि इस रुख पर रेस्तोरां की 8 खिड़कियां हैं, क्या ये जरूरी है कि वो सिर्फ मेरी तरफ ही देख रहा है। एक रोज मैं रेस्तोरां में पूरे 2 घंटे बैठा रहा। उसके दिखाई देने का इंतजार करता रहा, मगर वो दिखाई न दिया। जो कारें फुटपाथ के हाशिए के पास रुकती थीं, उनमें से एक ठिंगना नौजवान ऑर्डर ले रहा था। मैं सारा वक्त बेचैन रहा और कि आखिर वो एक लिबास शख्स कहाँ गया। मैं जब रेस्तोरां से निकला तो सीधा मशरूबात की उस दुकान पर पहुंचा और उस नौजवान से पूछा, यहाँ जो हर शख्स रोजाना काम पर आता है और जिसकी जगह आज तुम काम कर रहे हो वो क्यों नहीं आया। नौजवान बोला, आप चाचा करीम बख्श का पूछ रहे हैं ना। मैंने कहा, मुझे नाम नहीं मालूम, वो जो हमेशा बड़ी बड़ी लाल और नीली धारियों वाली शर्ट पहनता है। नौजवान बोला, जी वही, चाचा करीम बख्श। कभी कभी उसे कोई जरूरी काम पड़ जाए या वो बीमार हो जाए तो वो नहीं आता। आज भी ऐसी ही कोई बात होगी।
ورنہ یہی تو چاچے کا روزگار ہے۔ جی چاچا، کریم بخش کا اتا پتا پوچھوں؟ مگر نوجوان رکتی ہوئی ایک کار کی طرف بڑھ گیا اور میں گھر چلا آیا۔ وہ رات میں نے خاصی پریشانی میں گزاری، جیسے میری زندگی کے معمول میں ایک غیر معمولی رکھنا پڑ گیا ہو۔ میں نے طے کر لیا کہ کل مشروبات کی دکان کے مالک سے کریم بخش کے بارے میں تفصیل معلوم کروں گا اور اس کے گھر جا کر اس کی کسی کام پر نہ آنے کی وجہ معلوم کروں گا۔ مگر دوسرے روز ابھی میں ریستوران میں داخل بھی نہیں ہوا تھا کہ ایک کار کے پاس کھڑا خالی بوتلیں سمیٹتا اور بل وصول کرتا وہ شخص نظر آ گیا۔ اسے دیکھتے ہی میرے دماغ پر سے ایک بہت بڑا بوجھ اتر گیا اور ریستوران کے اندر کھڑکی کے شیشے میں سے کریم بخش کو اپنے روزانہ کے کام میں مصروف دیکھتا رہا۔ ایک دو بار جیسے اس نے میری طرف دیکھا ہو، مگر میرے قریب والی کھڑکی کے پاس بھی تو لوگ بیٹھے کافی پی رہے تھے، ممکن ہے کریم بخش نے انہیں دیکھا ہو، جبکہ ان میں دو ایسی چمکدار سی لڑکیاں بھی شامل تھیں جن کی طرف سے پارسا آدمی کی نظریں بھی بے ساختہ اٹھ جاتی تھیں۔ دوسرے روز صبح صبح ہی مجھے راولپنڈی سے فون پر اطلاع ملی کہ ابا جی کو دل کا دورہ پڑا ہے اور وہ ہسپتال میں منتقل کر دیے گئے ہیں۔ میں نے فوراً راولپنڈی کا رخ کیا اور ابا جی کی دیکھ بھال اور پھر ان کی صحت کی بحالی کے انتظار میں مجھے وہاں 1.5 پونے 2 ماہ رکنا پڑا۔ واپس آتے ہی شام کو میں نے تھرڈ ورلڈ ریستوران کی راہ لی۔ میری خاص کھڑکی کے پاس ایک صاحب اور ایک خاتون چائے پینے کے بعد بل ادا کر رہے تھے۔ میں ریستوران کے اندر چلا گیا۔ مجھے دیکھتے ہی کاؤنٹر کے پاس بیٹھا مینیجر اٹھا، مجھ سے مصافحہ کیا اور بولا، ہم لوگ تو پریشان ہو گئے تھے کہ صاحب کہاں گئے۔ سب کو تشویش تھی، مگر یہ باہر پان سگریٹ اور مشروبات کی دکان پر کام کرنے والا چاچا کریم بخش ہے نا، اس نے تو آپ کے بارے میں پوچھ کے جان عذاب میں کر دی۔ نہ جانے اسے آپ سے کیا کام ہے، باہر ملاقات ہوئی آپ سے؟ میں نے کہا مجھے تو وہ وہاں نظر نہیں آیا۔ مینیجر بولا ابھی آ جائے گا، اس سے ضرور مل لیجئے گا، کسی وجہ سے بہت بے چین ہے۔ جب تک میری نشست پر بیٹھے صاحب بل ادا کرنے کے بعد اٹھتے، میں سوچتا رہا کہ اسے مجھ سے ایسا کون سا ضروری کام ہو سکتا ہے۔ ممکن ہے اسے کوئی سفارش درکار ہو، شاید اسے اپنے لباس بدلنے کی سوچی ہو اور اس سلسلے میں مجھے کچھ رقم کی ضرورت ہو، شاید وہ کسی بہتر روزگار کا متمنی ہو اور اس نے مجھ سے توقعات وابستہ کر رکھی ہوں۔ نشست کی خالی ہوتے ہی کرسی پر جا بیٹھا اور باہر نظر ڈالی تو وہی سرخ اور نیلی دھاریوں والی شرٹ پہنے کریم بخش ایک کار والوں سے خالی بوتلیں اور ان کے دام لے کر پلٹا۔ پلٹتے ہی اس کی نظر مجھ پر پڑی تو وہ دونوں ہاتھوں سے تھامی ہوئی بوتلوں کو سمیٹتے ہوئے یوں میری طرف جھپٹا جیسے شیشہ توڑ کر اندر آ جائے گا۔ مسکراہٹ اس کے ہونٹوں سے نکل کر دریا میں آنے والے سیلاب کی طرح اس کے سارے چہرے پر پھیل گئی۔ پھر اچانک سے اس نے ارادہ بدلا، پلٹا اور زیادہ سے زیادہ 15-20 سیکنڈ کے اندر اس ہمہ جہت مسکراہٹ کے ساتھ ریستوران کے اندر آ کر میری طرف بڑے اتفاق سے بڑھا۔ میں اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے میرے قریب آ کر مسافے کا وقفہ بھی برداشت نہ کیا اور بولا، آپ کہاں چلے گئے تھے صاحب جی؟ آپ کہیں بیمار تو نہیں ہو گئے تھے؟ کوئی ضروری سفر کرنا پڑ گیا تھا کیا؟ کیا ہوا تھا صاحب جی؟ آپ کو کیا ہوا تھا؟ سارے چہرے پر آئے ہوئے مسکراہٹ کے سیلاب کے باوجود اس کی آواز بھرا گئی اور آنکھیں ڈبڈبا آئیں۔ میں نے تو ان دنوں جب بھی یہاں آپ کی کرسی پر کسی اور کو بیٹھے دیکھا تو میرا جی چاہا صاحب جی کہ میں ان سے کہوں کہ آپ ہوتے کون ہیں یہاں بیٹھنے والے، یہاں تو صرف ہمارے صاحب جی بیٹھتے ہیں۔ صاحب جی آپ ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ٹھاک ہے نا آپ؟ میں سوچ رہا تھا کہ اس اپنائیت اور محبت کی تمہید کے بعد کریم بخش مجھے وہ کام بتائے گا جس کے لیے وہ اتنی شدت سے میرا انتظار کر رہا تھا، مگر وہ بولا، یہ آدمی تو دن میں سینکڑوں ملتے ہیں صاحب جی، پر پیار سے دیکھنے والی آنکھیں مجھے اس کھڑکی میں سے ہی دکھائی دیتی ہیں، اور آج کل کون کسی سے پیار کرتا ہے صاحب جی؟